हेलो, क्यों फ़ोन कर रहे हो रिफायत? तुम भी फोन करते हो, फोन तुम करते हो तो मैं उठा नहीं पाता। मैं उस वक्त मेरा सोने का वक्त होता है। तुम करते हो तो ही मैं लगाता हूँ। तुमसे कौन बात करे जाहिल से? 4 सूरत नहीं आती तुमको पढ़ने, मामूली सूरत मतलब नमाज की। दुनिया भर से एक इस फील्ड के जो बंदे नहीं है उन बंदों से बात करने की फुर्सत है अली असगर को। किससे? तो मुझसे कह रहा है कि तुमसे कौन बात करे। तुम इस फील्ड के हो, जो इस तुम फील्ड मुनाजिर के हो। बंदे हैं उनसे बात करते हुए मौत क्यों आती है? मतलब तुम मुनाजिर हो, तुम मुनाजिर हो, तुम मुनाजिर हो। हाँ, मैं तेरे मुकाबिल तो मुनाजिर हूँ। और हमारे मैं मुकाबिल? साबित भी कर दूंगा तेरे घर से। हमारे मुकाबिल मुनाजिर हो हाँ, तो उम्मत से साबित कर दूंगा। नहीं, सुनो ना, तुम मेरे मुकाबिल, मैं तो हाफिज कुरान हूँ जी, तो मुनाजिर और के तुम लिए तो हाफिज हाफिज। कुरान होना शर्त है? अच्छा, मुनाजरा का वसूल क्या है तुम्हारे यहाँ? नहीं, क्या उसूल है? मेरे यहाँ नहीं। हम पल्ला, उसूल क्या है? हम पल्ला, मुनाजिरा रशीदिया के अंदर हम पल्ला, हम पल्ला, हम पल्ला होना जरूरी। हाँ, बता हम पल्ला क्या क्या होना। क्या क्या बोले, क्या बोले, क्या बोले? इस फील्ड में यकीनन मैं तेरा हम पल्ला हूँ। तुमने अरबी बारत क्या पढ़ी तुमने? वो मैंने पढ़ दी, जो पढ़ दी थी। क्या? तो फिर से वो हम सुन लेगी। क्या तूने जो अभी ये मैंने एक ऑडियो सुनी है, तुमने अरबी बारत क्या पढ़ी तुमने? की बात नहीं। तुमने अरबी बारत वो क्या पढ़ी? यंबगी लिल मुनाजिरीन अन यकूना मुतसाबिईन फिल इल्म। यंबगी लिल मुनाजिरीन है, इधर उधर नहीं। नहीं, तुमने गलत पढ़ा तुमने बारत। क्या गलत पढ़ा है मैंने? यंबगी लिल, हाँ, क्या यंबगी लिल मुनाजिरीन अन यकूना मुतसाबिईन फिल इल्म। अन यकूना मुतसा। इधर उधर बात नहीं करना। नहीं, साफ पढ़ो, साफ पढ़ो। तुम्हारे छोड़ो नहीं, छोड़ो, साफ पढ़ो। साफ ही पढ़ा है। नहीं, फिर से पढ़ो। तू अपने आप को अली यंबगी लिल, और देवबंदी तेरी बड़ी यंबगी लिल, और खुद को कहता है कि तू हाफिज है। यंबगी लिल, फिर से पढ़ो। तुमने गलत पढ़ा है, तुमने गलत, इसलिए मैंने तुमको तुम्हारी पकड़ की तुम्हारी में। क्या गलत पढ़ा है? हाँ, पढ़ो। यंबगी लिल मुनाजिरीन है, यंबगी लिल मुनाजिरीन है, पढ़ के बता मुझे। यंबगी लिल मुनाजिरीन है। मैंने नोट पर जबर दिखा दिया, फिर क्या करेगा? तो मस्जिद को छोड़ देगा? मुनाजिरीन, मुनाजिरी। अगर मैंने नून पर जबर दिखा दिया तो देवबंदी नून की जबर पर मेरी पकड़ नहीं है। मैं जो पूछ रहा हूँ उसको बोलो। यंबगी लिल, मैं क्या बोल रहा हूँ? इधर उधर की बात में अगर नून पर मैंने तुझे जबर दिखा दिया तो तलाक दे देगा देवबंदी? नून के जबर पर किसने इख्तिलाफ किया है? तो तू ही तो बात कर रहा है, तू कह रहा है ना मुनाजिर। मैंने कब कहा नून पर जेर है? मैंने कब कहा? बहस ये नहीं है, बहस ये है अली असगर, तूने अभी एक भाई से बात की थी। अरबी इबारत पहले सही से पढ़ो। हाँ जी, अरबी इबारत सही से पढ़ो। यंबगी लिल मुना, आगे नहीं बढ़ेगा, बस तू ऐसे ही करेगा। यंबगी लिल, तुमने गलत इबारत पढ़ा है। तेरी पूरी ज़ुर्रियत को चैलेंज कर रहा हूँ। ठीक है, चैलेंज करते रहो, लेकिन अरबी इबारत तुम सही से पढ़ो। वो मैंने पढ़ दी, नहीं, सुनने की खुद फैसला कर। यंबगी लिल मुनाजिरीन है। पढ़ के बता तू किस तरह पढ़नी है। तू फिर से पढ़। तू पढ़ के बताना मुझे, मैं क्यों पढ़ूं? मैंने कई मर्तबा पढ़ दी। यंबगी लिल, सुनो, यंबगी लिल मुनाज़रीन है। ज़ा पर जबर है, मुनाजिरीन नहीं है। ना ज़ा पे ज़ेर है, ना रा पे ज़ेर है। यंबगी लिल मुनाज़रीनी, नून पे ज़ेर है। हाँ, मुनाज़रीनी। मैं भेज रहा हूँ तुम्हारे को भेज रहा हूँ। कहाँ से पढ़ के आया? मैं भेज रहा हूँ तुमको, रुको ना। मैं पढ़ा जाता है, अगर मैं इस पर तस्वीर में नहीं जाता। द्वाद क्या? वहाँ द्वाद है। हाँ, द्वाद। तू अभी क्या पढ़ा था उसको? ज़ा। हाँ, बहरहाल मैं इसकी तस्वीर में नहीं पूछना चाहता। नहीं, वहाँ ज़ाद है, वहाँ पे ज़ाद है, यहाँ पे ज़ाद है। नहीं, चैलेंज कर, तुझे कुछ नहीं आता और चैलेंज करता है। पहले भी इसका खुलासा कर। हाँ, वही देख रहा हूँ। ये हवाला देख, हवाला अरबी इबारत देख, पढ़। यंबगी लिल मुनाजिरीन है, यंबगी लिल मुनाजिरीन। अरे मैं अरबी इबारत, यंबगी लिल मुनाजिरीन है। अरे सुनो ना, तुमने क्या कहा था? नून पर क्या है? जबर है। और ज़ा पे क्या है? ज़ा पे क्या है? जबर। लिल यंबगी, सुनो, खामोश रहो। यंबगी लिल मुनाज, अरे अरबी इबारत सही कर रहा हूँ तुम्हारी में, तुम चैलेंज कर रहे हो। तुमने अरबी इबारत देखो, गलत है कि सही है बता। तू ज़ा बोल रहा था, तू द्वाद बोल रहा था। और यंबगी लिल मुना, अरे सुनता नहीं, सामिन देखें, सुनता नहीं। तेरी वो ऑडियो कट कर मैं खुद लगा दूंगा जिसमें तूने खुद ने ज़ात कहा है।
میں نے کہا ذات، میں نے ذات کہا ہے، مردود میں نے تو تجھے چوکا ہے، تو نے خود کہا ہے کہ ذات ہے، میں نے ذات ذاکر میں نے ذات ادا کیا، میں نے ٹوکا ہے تجھے، کیا ٹوکا ہے تو؟ پڑھا تھا میں نے کہا اگر ذات ہے تو عربی عبارت پڑھ، پھر سے پڑھ، عربی عبارت پھر سے پڑھ، میں نے بھیج، دیکھ کے پڑھ، میں نے بھیج دیا ہے. ینبغی للمنازع، اس پر مناظرات کرے گا کہ نہیں، ینبغی اتنا بتا مجھے. ینبغی اسلام الحرمین پر روزانہ تو کسی نہ کسی سے بکواس نہیں، پہلے صحیح پڑھ دینا، پھر میں آگے چلوں گا نا. تو صحیح، تجھے موت کی ارے صحیح پڑھ دینا، آگے چلوں گا میں. یا رفایت انصاری تو غلط پڑھا ہے، بس نہیں، تو غلط پڑھ بھاگ جائے گا. تو پڑھ کے بتا. ینبغی للمناظرین رینی را یا جبر ری نہیں، عین نہیں ہے یہاں پر. تو عین کا یہ کیسے نکال رہا ہے آواز؟ عین کون نکالا؟ یہ کیا رایا ری نہیں کہا ہے نا تم نے. ہاں، رئی. یہ ہے دیوبندیوں کا حافظ. کیا نکالا میں نے؟ عین نکالا ہے. آواز نکالنا عین کی. عین نہیں نکالا میں، یا نکالا، رایا زبر رئی. لعنت اللہ علی چل پھر سے پڑھ تو پڑھ دے. ینبغی للمنازع ہاں پڑھ. ینبغی للمنازع، تو پڑھے گا اس کو. میں نے پڑھ ینبغی للمناظرین پڑھ دیا میں نے. اب تو پڑھنا. ری عین کی آواز یہ کہاں سے؟ یا ہے یا پڑھ. اب تو صحیح پڑھ، یا تو ری تو صحیح پڑھ دے. میں غلط پڑھنا، تو صحیح پڑھ دے. تو صحیح پڑھ تو. یا جبر ری نون جبرنا رینا رینا، یا رینا پڑھے گا اس کو. رینا ہوگا. کیا پڑھے گا؟ رایا زبر ری ہوتا ہے. عین کی آواز نکلے. سن میری ذرا، مجھے بولنے دے. میری بیچ میں بول کے میری آواز کو تو ینبغی للمنازع، رایا زبر ری ہوتا ہے. رایا زبر ری ہوتا ہے کہ رایا زبر رئی ہوتا ہے؟ رایا زبر رئی کی ری ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے بول؟ موضوع پہ لا رہا ہوں اٹھا کر گھسیٹ کے. تو کیوں مر گیا؟ پھر سے بول. ینبغی للمنازع، کیوں نہیں آتا؟ ینبغی للمنازع. اسلام الحرمین پر کیوں نہیں آتا؟ اسی پہ آؤں گا، فکر مت کر. تو پہلے عبارت صحیح کر دے. تو عبارت صحیح کر پہلے. ینبغی للمنازع، بات کروں گا نا، صحیح عبارت پڑھ دینا. میں تو دعویٰ کر رہا ہوں کہ میں تیرے دعویٰ پہ آؤں گا، لیکن تو عبارت صحیح پڑھ دے، عربی عبارت. چل کیا اعتراض ہے تیرا اسلام الحرمین پر؟ ہاں چل، دعویٰ پیش کروں. پیش کر تیرا. سامعین، میرا دعویٰ یہ ہے یہ رفایت انصاری بہاری جو ہے، یہ عربی عبارت غلط پڑھا ہے اس نے. تیری پوری ضروریت کو پھر سے چیلنج مردود ہے. تو نے مجھے بہاری کا لفظ استعمال کیا ہے. انصاری ہے نا تو؟ میں بہاری ہوں. چل یو پی کا والا ہے نا، یو پی کا ہے. چل ٹھیک، یو پی کا ہے تو. مجھے ثابت کر. ارے مردود اعظم یو پی کا بھی نہیں ہوں میں. تو انصاری کہاں کا ہوتا ہے؟ انصاری کہاں کا ہوتا ہے؟ یو پی یا بہار کا ہوتا ہے؟ انڈیا میں کہیں کا بھی ہو سکتا ہے. ہاں تو انصاری ہے نا تو؟ ارے تو مردود تو نے یہ کیا کہا؟ یہ کیوں کہا تو بہاری؟ انصاری ہے نا تو؟ تو اچھا، کیا بہاری ہونا عیب ہے کیا؟ یو پی کا ہے تو بہاری والے کافر ہے کیا؟ تمہاری بہار والے تو کافر ہے کیا؟ تب مجھے کیوں بولتے؟ تو میرے بیچ میں کیوں بولتا ہے؟ جب میں بولتا ہوں میرے بیچ میں بولتا ہے. الزام لگا رہے ہیں نا مجھ پر. ہیں؟ تیرے ہر الزام تو انکار کر دیا نا. تو انصاری تو ہے نا. ارے انصاری ہے نا تو؟ انصاری ہے نا تو نے مجھے بہاری کیوں کہا؟ تو انصاری ہے نا تو؟ تو نے الزام لگایا مجھ پر. تو انصاری ہے نا، انکار کر دیا نا تو؟ انصاری ہے نا. بہاری ہونے کا الزام انصاری قبول کر. ہاں چلو ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. چلو ٹھیک ہے، اب تو عربی عبارت پڑھ. نہیں. تو نے مجھے بہاری. دعویٰ پیش کروں. چل دعویٰ پیش کر. میرا دعویٰ ہے رفایت. پھر وہ مجھے بولنے نہیں دے رہا ہے. رفایت انصاری جو ہے عربی عبارت غلط پڑھا ہے اس نے، اور ذا کو ذات پڑھا ہے. خاموشرا تو یہ ثابت کر دے للمناظرین ہے. مناظرین ثابت کر. تو خود داد بولا ہے، ریکارڈنگ میں موجود ہے. تو خود داد بولا ہے. چل اب تو میرے دعویٰ پیش کر دیا، تو صحیح ثابت کر اس کو. دعویٰ پیش کر حسام الحرمین پر. میرا مت رو مت علی اصغر. دعویٰ پیش کروں حسام الحرمین؟ دعویٰ پیش کروں؟ مجھ سے بات کر. کیا گھنٹے کرے گا؟ بات کر رہا ہے. میری ضرورت موزن بلا لے. ہاں چل میں دعویٰ پیش کروں. ہاں حسام الحرمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین، حسام الحرمین میں میرا دعویٰ یہ ہے، اس باطل فرقے کا مجدد رفایت رضا کا باپو جو حسام الحرمین میں بہت بڑا جھوٹ اس نے بولا ہے. جھوٹ کیا بولا ہے اس نے؟ سب سے پہلی بات، اس نے غلط عربی عبارت پڑھی. اس کی پکڑ میں نے کی چلانا شروع کر دیا. صحیح عبارت نہیں پڑھ پایا، یہ صحیح عبارت پڑھ نہیں پایا یہ. ٹھیک ہے.
اب سامعین موضوع پہ ہاں موضوع پہ صحیح عبارت نہیں پڑھ پایا. مناظرین بول رہا تھا ابھی تک صحیح نہیں کیا, اس کی غلطی ابھی تک ہے موجود, ابھی تک اس نے عبارت کو صحیح نہیں کیا سامعین. ٹھیک ہے. دوسری بات, آگے بڑھے گا موضوع پہ آئے گا. اور خود اس نے بولا تھا دعات, اور مجھے الزام لگا رہا ہے کہ تو نے دعات بولا ہے. اتنا بڑا خبیث ہے. اور یہ سامعین اس کا مجدد اتنا بڑا کذاب دجال مردود ہے کہ نہیں میں دعویٰ پیش کر رہا ہوں, میں دعویٰ پیش کر رہا ہوں, میں دعویٰ پیش کر رہا ہوں, دعویٰ پیش کر رہا ہوں میں. سامعین ارے خاموش رہا مجھے دیکھو دعویٰ پیش کر. اچھا ایک کام کر, 2 منٹ طے کر لے, 2 منٹ طے کر لے, 2 منٹ طے کر. ہاں موضوع پہ بات کر, میں نے تجھے بولنے کا موقع دیا تو تو بیچ میں بول رہا ہے, میں دعویٰ پیش کر رہا ہوں, تو بول رہا ہے بیچ میں. تو شاید ٹھیک ہو جائے گا, تو سن لیں گے لوگ. دعا تو نے بولا کہ میں نے بولا ہوں. تو بولے گا سن, چل 2 منٹ تو بول, 2 منٹ میں بولوں گا. فون کاٹ کے نہیں بھاگے گا. نہیں سن میری بات سن, میری بات سن. پھر بول رہا ہے بیچ میں, میری بیچ میں کسی طرح کا تو دخل اندازی نہیں کرے گا کسی بہانے سے. ٹھیک ہے. دوسری بات جو حوالہ پیش کر کے میرے پرسنل پہ دے گا, جہاں سے پڑھنے کو پڑے گا تو. عبارت پڑھنے سے پہلے بھیجے گا, اگر نہیں بھیجا پڑھا تو تیری شکست ہوگی, اور جہاں سے پڑھنے کا وہیں سے پڑھے گا تو. مجھے پوری کتاب پر اعتراض نہیں ہوگا. ہاں تو کہے گا جہاں سے پڑھ لیا میں پڑھ دوں گا. ہاں میں جو عبارت پڑھوں گا جہاں سے پڑھنے کہوں گا وہیں سے تجھے پڑھنا ہے, میں بھی پڑھوں گا. ٹھیک ہے. جب تک میری عبارت تو نہیں پڑھے گا آگے کوئی عبارت معتبر نہیں ہوگی, مانی نہیں جائے گی. ٹھیک ہے. منظور ہے, بس ہو گیا, اتنی شرائط ہے. منظور ہے. سامعین یہ میں نے دعویٰ پیش کر دیا, اس کا مجدد کذاب دجال نے حسام الحرمین کے صفحہ نمبر 87 پر لکھا ہے. اشرف علی تھانوی کہتے ہیں اس نے ایک, دیکھو بچ میں بول رہا ہے, دیکھو اس کی شکست ہو گئی. میں دعویٰ پیش کر رہا ہوں, دعویٰ پیش کر رہا ہوں میں دعویٰ پیش کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں دعویٰ پیش کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, حوالہ لے. اس نے لکھا ہے ایک حوالہ اس کا, اور ایک حوالہ میں نے دوسرا بھیج رہا ہوں, دوسرے حسام الحرمین کا. دونوں میں کس طرح جھوٹ بولا اس کے مولویوں نے, دونوں حوالوں میں بھیج رہا ہوں. کتنا بڑا کذاب دجال ہے. دیکھیں سامعین, یہ دیکھیں, یہ ایک حوالہ اوپر بھیج دیا, اس میں لکھا ہے, دیکھو میرے بیچ میں بول رہا ہے. سامعین دیکھیں, میں میری عادت دیکھنا, میں کس طرح بالکل نہیں بولوں گا اس کے بارے میں. ابھی تک نہیں بولنے دے رہا, ابھی تک بولنے نہیں دیا مجھے, ابھی تک مجھے بولنے نہیں دیا, ابھی تک بولنے نہیں دیا اس نے. بول 2 منٹ ابھی سے گن, 2 منٹ ابھی سے. 2 حوالہ میں نے سامعین دیا. اب بولو نا میں. ہاں بول. حرام خور لوگ کچھ پتہ نہیں, حرام خوروں کو گالیاں نہیں گلیز کرتے. تو جانتا ہے میں کتنے ادب اور اچھے انداز. ارے تمہارے دھرم میں کوئی ادب نہیں ہے, سب کذاب دجال کی ٹولے ہیں. سب کذاب دجال تو شاب و شاکب کھول کے بیٹھا. وہی میں نے پیش کیا ہے. سامعین اس نے لکھا ہے, حسام الحرمین میں, یہ میرا دعویٰ یہ ہے, رفاعت رضا کا مجدد اپنی کتاب کے روشنی میں دجال, مکار اور کذاب ثابت ہوا. اس نے صفحہ نمبر 87, میں نے کیا, میرے دعویٰ کے مطابق بات کرے گا. ٹھیک ہے, اس کے خلاف جائے گا نہیں, تو اس کے خلاف جائے گا, تیری شکست ہوگی. ٹھیک ہے نا, تیار ہے نا, میرے دعویٰ کے مطابق بات کرے گا. ہاں یہ تسلیم کر لے. سامنے اس نے لکھا ہے, اشرف تھانوی کہتے ہیں کہ اس نے ایک چھوٹی سی رسلیہ تصنیف کی ہے, 4 ورق کی بھی نہیں ہے. وہ پڑھنا خبیث, پڑھنا, میں نے نشان لگایا ہے, دیکھنا. تجھے اردو نہیں آتی تجھے. اشرف علی تھانوی کہتے ہیں اس نے, اتنا بڑا کذاب ہے. دیکھو سامعین, میں نے حوالہ نشان لگا کے دیا ہے, لیکن یہ پڑھ نہیں پاتا ہے. اردو پڑھنے سے نا جاہل ہے یہ. اب یہ ٹائم برباد کر رہا ہے. اس میں ہے نا, میں اس لیے بولا نا, لگا رہا ہوں نشان. دیکھ نشان لگا رہا ہوں. دیکھ اردو پڑھنے نہیں آیا تجھے, کیا سمجھے گا تو. دیکھ دیکھ کیا ہے, رک جا. 4 وکر ورق کا رسلیہ ہے نا, کیا ہے بڑھ. اشرف علی تھانوی کہتے ہیں اس نے ایک چھوٹی سی رسالیہ ہے. یہ رسالیہ ہے.
رسالیہ پڑھا جائے گا اس کو، گدھے ہنس رہا ہے بغیرتی پر. رسالیہ ہے. اب ایک خبیث اس نے رسلیہ، اس نے جو ہے تان تشنیع کی ہے، اس نے رسالہ نہیں بولا ہے، اس نے اس نے گالی دی ہے، گالی. رسالیہ ہی تانا کیا ہے، رسالیہ نہیں، رسالہ رسلیہ ہے. چلو روک دیکھ لیں، تمہاری جہالت لوگ دیکھ لیں گے، تمہاری جہالت لوگ پھر دیکھ لیں گے، پھر دیکھ لیں گے. رسلیہ ہے، رسلیہ، رسلیہ لکھا ہے اس نے. رسالیہ پڑھ اس کو. ہاں رسلیہ لکھا ہے. لام یا جلی یا جبر یا رسالیہ. لام یا زیر لیا الف زبر یا رسلیہ. ارے مجھے بولنے دے گا، مجھے بولنے دے گا. مجھے سامعین بول رہا تھا، مجھے مجھے بولنے نہیں دے رہا ہے. تم 2 منٹ میرے پیچھے بول رہا ہے. تو نہیں کہا تھا کہ میں غلط پڑھوں تو ٹوکنا. کس نے بولا؟ کب بولا میں؟ کب بولا؟ کس نے کب بولا ہے؟ کب شرط ہے یہ؟ جہاں سے کہوں گا وہیں سے پڑھنا ہے، ٹوکنے کا نہیں ہے، اپنی باری میں بولنے کا ہے. اچھا چل ٹھیک ہے، اپنی باری میں بول. اب 2 منٹ دوبارہ لے. تیری منٹ میں تیرے تو کیوں بولتا ہے میری بیچ میں؟ تو میرے بیچ میں کیوں بولتا ہے؟ بول پہلے، تو میرے بیچ میں کیوں بولتا ہے؟ تو اپنی باری میں بولنا نا. تو اپنی باری میں بولنا نا. جب میں عبارت پڑھ رہا ہوں خاموش رہنا. تو میں غلط پڑھوں تجھے اپنی باری میں بولنا نا. نہیں میں بولو نا، مجھے بولنے کہاں دیا تو 2 منٹ. چل بول. کتنا بے شرم بے غیرت ہے تو، بولتا ہے بار بار مجھے. سامعین لکھا ہے اس کے مردود کذاب دجال نے کہ اشرف علی تھانوی کہتے ہیں اس نے ایک چھوٹی سی رسلیہ تصنیف کی ہے کہ 4 ورق کی بھی نہیں، یعنی حفظ الایمان کو کہہ رہا ہے 4 ورق کی کتاب نہیں ہے. اور جہاں پر اعتراض کیا عبارت نیچے پیش کر کے، اس کا صفحہ نمبر 16 کیا ہے، 16 نمبر پہ ہے. جب 4 ورق کی کتاب حفظ الایمان نہیں ہے، اس کا کذاب دجال نے 16 نمبر کہاں سے لے کر آیا جس کی عبارت پر فتوی کفر لگایا ہے. میرا یہ کہنا ہے، میرا دعویٰ ہے تمہارا مجدد اپنی کتاب کی روشنی میں کافر ہے، کافر کذاب دجال ہے. کیونکہ یہاں لکھا ہے 4 ورق کی کتاب بھی نہیں حفظ الایمان، لیکن اس نے جو عبارت پیش کی ہے 16 صفحہ کی. اس کے لوگ کہتے ہیں کہ تمہارے مجدد نے 16 صفحہ نمبر 16 پر یہ گستاخی کی ہے. تو اب تیرا مجدد خود انکار کر رہا ہے 4 ورق کی بھی نہیں، یعنی 3 ورق کی کتاب ہے. تو پھر یہ اعتراض کہاں سے کر دیا؟ اب دوسری بات، دوسرا حوالہ نیچے میں نے دیا سامعین حسام الحرمین کا. اس میں لکھ رہا ہے کہ غالباً 4 ورق کا اس نے تصریح کیا. غالباً، جب غالباً کہہ دیے تو احتمال آ گیا، اور جب احتمال آ گیا تو اس کا اعتراض باطل، دلیل باطل، فتویٰ باطل. ٹھیک ہے، تو غالباً کے ساتھ اگر کوئی آدمی فتویٰ لگائے، فتویٰ کفر سامعین شک کی بنیاد پر، کیا فتویٰ کفر معتبر ہے؟ عبارت پڑھ، کہاں سے پڑھ رہا ہے تو؟ دوسرے صفحے کی کیا عبارت پڑھ. ہاں عبارت نشان لگا دیا، نشان لگا دیا میں نشان لگا دیا. دیکھ لفظ جیسا پر نشان ہے، اس میں تصریح ہے کہ جیسا کہ باتوں کا علم، لفظ جیسا پر اس میں فوکس کیا گیا ہے اس اسکین میں. اس کے پہلے دیکھ، اس کے پہلے والا دیکھ، تصریح کے پہلے دیکھ. ہاں تو پڑھ بتا مجھے، تصریح کے پہلے دیکھ نا. وہ آپ یا شیطانیہ کے یہاں سے پڑھے گا، کہاں سے پڑھوں؟ بول. ہاں پڑھ وہیں سے پڑھ. اشرف علی تھانوی کہتے ہیں کہ اس نے ایک چھوٹا سا رسالہ تصنیف کیا ہے غالباً. ٹھیک ہے غالباً، ہاں لکھا نا. اور کیا ہے اس کے بعد؟ کیا پڑھ تو اپنے زبان سے پڑھ، لوگ سنے نا کیا ہے غالباً. کنٹینیو کر. ہاں غالباً 4 ورقہ اس میں اس نے تشریح کی ہے کہ علم غیب کی باتوں کا جیسا علم رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ. خاموش رہا، اب خاموش رہا. قاعدہ کیا ہے؟ اذا جاء الاحتمال بطل الاستدلال. جب احتمال آ جائے تو یہ دلیل باطل ہو جاتی ہے نا قاعدہ. تب تمہارا مجدد نے کہا غالباً 4 ورقہ کی کتاب تصنیف کی ہے. ہاں ٹھیک ہے. دو پہلی بات یہ احتمال پیدا کر دیا، یقین نہیں ہے. اور اس نے کہا کہ غالباً 4 ورقہ کی کتاب ہے. جب 4 ورقہ کی کتاب ہے تو جو گستاخی تمہارے حسام الحرمین میں عبارت والی جس کو بیان کیا گستاخی ہے، وہ عبارت کون سی صفحہ میں ہے؟ بتا مجھے جلدی. اب بول تو 2 منٹ پورا خلاصہ کرے گا تو. معزز سامعین اکرام، آپ نے قریباً 8-9 منٹ کی گفتگو علی اصغر دیوبندی کی آپ نے سماعت کی، جس میں اس نے گالیاں، لفاظی، لفظ بیانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا. اب اس نے کہا کہ آپ کے بقول اس کا دعویٰ ہے کہ حسام الحرمین کے اندر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رحمۃ اللہ علیہ نے جو اشرف علی تھانوی کی عبارت کو نقل کیا، اعلیٰ حضرت نے جو لکھا ہے کہ اس کے چھوٹے سے رسالے اس نے جو تصنیف کیا 4 ورقہ کی، یہاں جو اعلیٰ حضرت نے بات کی ہے اس میں علم غیب کے متعلق جو تھانوی سے سوال کیا گیا تھا، 3 سوالات حفظ الایمان کے اندر تھانوی سے کیے سائل نے. ایک سوال کے جواب میں 4 ورق پر اس کا جواب ہے وہ
दिया आला हजरत ने। हिफ्जुल ईमान के अंदर 3 सवाल किए गए। सामने किस तरह धोखा दे रहा है ये। जिस इल्म गैब के मुतालिक जो सवाल किया गया उसका जवाब थानवी ने 4 वर्क में दिया। 4 वर्क की इबारत में उसने गुस्ताखी, इतनी शदीद गुस्ताखी, इतनी शरही गुस्ताखी अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उसी 4 वर्क का जो है ना जिक्र आला हजरत ने किया है। और ये लफ्ज गालिबन जो यहाँ कहा गया, ये दूसरे इसने हुस्सामुल हरमैन का इस्तेमाल भेजा स्कैन मुझे कि यहाँ लफ्ज गालिबन है, तो यहाँ भी यही बात है कि उसने 4 वर्कों के ऊपर ही इल्म गैब का जवाब दिया है। 4 वर्कों के 4 सफहात पर इल्म गैब के मुतालिक जो सवाल किया गया उसका जवाब थानवी ने 4 वर्क पर दिया है। गालिबन 4 से ज्यादा भी हो सकते हैं, 4 से कम वर्क भी हो सकते हैं, उन पर इल्म गैब के मुतालिक जिस सवाल का जवाब दिया गया और उस जवाब में थानवी ने इल्म गैब रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौहीन की और सरी तौहीन की, जिसमें आला हजरत खुद कहते हैं कि अशरफ अली थानवी की उस मलऊन इबारत को जो है जिसमें हुक्म कुफ्र लगा मन शक्का फी कुफ्री व अज़ाबी फकत कफर, उलमा हरमैन शरीफैन ने जो फतवा दिया, आला हजरत उस इबारत को भी नकल करते हैं, फिर कहते हैं आपकी जात थानवी की इबारत को कहते हैं, फिर ये कि आपकी जात मुक़द्दसा पर इल्म गैब के हुक्म किया जाना है, थानवी की पूरी इबारत नकल की। तो सालवीन ये तो हो गया इसका जवाब, एक बात। दूसरी बात ये सामईन ये कहते हैं कि अल मुहन्नद अलल मुफन्नद किताब जो है यह हुस्सामुल हरमैन का जवाब है। कहते हैं कि उलमा हरमैन शरीफैन ने अल मुहन्नद में हमारी तखरीज वगैरह की है, उसकी तायद की है, और हमारे अकायद जब उलमा हरमैन शरीफैन के सामने पेश किए गए तो उन्होंने उस फतवे से जो हुस्सामुल हरमैन के अंदर दिया उसे तौबा रुजू कर लिया। वाली असगर का दावा ये था कि आला हजरत अपने ही फतावे से हुस्सामुल हरमैन से तागिर साबित करने के चला था सामईन। अब मैं कहता हूँ अगर हुस्सामुल हरमैन के अंदर जो कुफ्र के फतवे हैं वो आला हजरत पर हैं बकौल देवबंदियों के, तो आज तक देवबंदी हुस्सामुल हरमैन का रद्द क्यों कर रहे हैं, उसकी तायद क्यों नहीं करते? हुस्सामुल हरमैन की तायद करनी चाहिए। खैर बात करते हैं अल मुहन्नद की, जैसे मैंने अभी जिक्र की थी सामईन, मैंने इसको किताब भेजी है शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब हिंदुस्तान के उलमा हक सामईन, इसके मुसन्निफ मोहम्मद मंजूर नोमानी। हो गया, टाइम हो गया तुम्हारा, टाइम हो गया, टाइम हो गया तुम्हारा, टाइम हो गया तुम्हारा, टाइम हो गया तुम्हारा, टाइम हो गया तुम्हारा, टाइम हो गया। मैं बीच में बोला हूँ तो मैं तुमने मुझे बोलने नहीं दिया, खामोश रहो तुम। मुझे मैं तुम्हारे बीच में बोला, मैं तुम्हारे बीच में बोला, तुमने बोलने नहीं दिया। तुमने दखल अंदाजी की है, तुमने दखल अंदाजी की है, तुमने दखल, खामोश रहो, तुमने दखल अंदाजी की थी मुझे, मैं बीच में नहीं बोला हूँ। तो अपनी बारी में बोलते ना, अपनी बारी में बोलते ना। खामोश रहो, अपनी बारी में बोलना। खामोश रहो, अपनी बारी में बोलना, नहीं अपनी बारी में बोलना, अपनी बारी में बोल, खामोश रहो, एकदम खामोश रहो। सामईन इसने कई झूठ बोला है, कई झूठ इसने सामईन बोला है। इसने कहा हिफ्जुल ईमान में इल्म गैब के मुतालिक वहाँ है, हालांकि सामईन हिफ्जुल ईमान में सवाल जो किया है उन सवालों में एक सवाल जो है आलिमुल गैब के मुतालिक। सबसे पहले झूठ बोलने पर तेरा मुजद्दिद ने झूठ बोला है, इस तरह तू भी झूठ बोला है, इस झूठ बोलने पर तूने तौबा करना है तुझे, ठीक है। सबसे पहले सवाल जो है, जो इस सवालों के अंदर 3 सवाल में एक सवाल क्या है, ये आलिमुल गैब है, ठीक है। इसने क्या बोला कि इल्म गैब, पूरी किताब में तू बता दे मुझे कि इल्म गैब के मुतालिक किया गया है यहाँ पे, हैं आलिमुल गैब खुदा ताला के सिवा कोई है हो सकता है, ठीक है। ये सवाल किया है, ये मैं तुम्हें हवाला दे रहा हूँ हिफ्जुल ईमान से। बोल रहा है इल्म का तुझे तौबा करना है, सबसे पहले तौबा करना है, तुझे झूठ क्यों बोला। दूसरी बात सामीन इसने और क्या बोला है, ये आलिमुल गैब के मुतालिक यहाँ पे लिखा है, मैंने निशान लगा दिया है, ये देखो निशान सामीन। दूसरी बात इसने बोला है एक रिसाला का वहाँ पे कहा है, न कि 4 वरक़ की बात की ही उसने, न कि सिर्फ 4 वरक़ की इबारत को पेश किया है, बल्कि एक रिसाला मुकम्मल किताब को कहते हैं, न कि 4 वरक़ की इबारत को कहते हैं। ये किस तरह, ये अपने मुजद्दिद की तरह मकर फिरब करके अपने मुजद्दिद कज़्ज़ाब दज्जाल के किस्ब बयानी को छुपा रहा है। सामने आप अंदाज़ा लगाएं, इतना बड़ा झूठ रमज़ान के महीने में। गालिबन 4 वरक़ा उसमें उसने एक रिसाला तसनीफ़ किया है, रिसाला मुकम्मल किताब को रिसाला, छोटा सा रिसाला तसनीफ़ किया है गालिबन 4 वरक़ा, यानी पूरे रिसाले के अंदर 4 वरक़ है इसने कहा है। और ये मरदूद कज़्ज़ाब बोल रहा है कि 4 वरक़ के अंदर इबारत जो है उसको एक ही है। मरदूद कहेगा तुम्हें शर्म नहीं आती है रमज़ान में जो तीसरी बात इसने बोला है, खामोश रहा, नहीं हुआ, बाकी है 30 सेकंड बाकी है, 30 सेकंड बाकी, चल बोल बोलता, मैं देता हूँ। इसने कहा कि मैंने झूठ बोला है। आप खुद इब्तिदा से लेकर अब तक की गुफ्तगू समाप्त कर लीजिए। ये कहता है कि हिफ्जुल ईमान के अंदर इल्म गैब कहाँ है। हिफ्जुल ईमान के अंदर थानवी ने जो
बकवास की है, जो तौहीन की है वो इल्म गैब रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ही की है। हाँ, अगरचे सवाल आलिमुल गैब के मुताल्लिक था, लेकिन थानवी के अंदर तो कुफ्र तो छुपा हुआ था, उसके अंदर जो खबासत थी वो उस सवाल के जवाब में किताब के अंदर नजर आ गई। और आला हजरत अजीमुल बरकत, अभी आपने सुना इससे पहले के टर्म में अली असगर ने कहा कि वो रिसाले का जिक्र करते हैं आला हजरत। अब अभी इससे पहले खुद इसने पढ़ा था, सामेर कह रहा था वहां रिसालिया है, रसीला है, इस तरह की बातें वो कह रहा, बतौर तंज आला हजरत ने नकल किया। बिल्कुल वो तंज किया आला हजरत ने थानवी पर, क्योंकि चंद गालिबन लफ्ज भी है और आला हजरत के ये अल्फाज बता रहे हैं कि उन थानवी ने उसके जवाब में जो साहिल ने सवाल किया था इल्म गैब के मुताल्लिक, उसके जवाब में चंद बरकों में ही उसने जवाब दिया, जिस पर अली असगर की जबान ना खुली, जिसका मैंने जवाब अल्हम्दुलिल्लाह दे दिया। जो ये इल्जाम लगा रहा था आला हजरत पर कि आला हजरत ने झूठ बोला। सामने इकराम, दूसरी बात ये हिफ्जुल ईमान के अंदर इल्म गैब रसूल की सरी तौहीन की है। दुनिया जानती है, सदियों से मुनाज़रे हो चुके हैं। अब ये कह रहा है कि मैंने झूठ बोला, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। हम झूठ नहीं बोलते, झूठ को देखना है तो शहाब व शाकिब के अंदर देखो कितना झूठ बोला गया। सामने इकराम, ये कहते हैं कि अल मुहन्नद जो है वह हुस्सानुल हरमैन का जवाब है। इन्हीं का मौलवी जिसका नाम है मंजूर नोमानी लिखता है अल मुहन्नद तहरीर पर 27 साल बाद और मौलवी अहमद रजा खान की वफात के 12 साल बाद तबा कराया गया। अब सवाल यह है कि हजरत मौलाना सहारनपुरी ने अपनी जिंदगी में क्यों नहीं छपवाया, और 27 साल गुजर जाने के बाद जो इसके मौलवी खलील अहमद सहारनपुरी के मरने के बाद 27 साल के बाद इसको तबाह कराया गया अल मुहन्नद को। और आला हजरत अजीमुल बरकत रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के भी 23 साल बाद इसको शाया कराया गया। हो गया टाइम हो गया। खामोश रहो, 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 खामोश नहीं, हो गया टाइम देख रहा हूँ मैं। टाइम तुम्हारे इसमें लिख के भेज दिया हूँ मैं, टाइम तुम्हारे इसमें लिख के भेज, सामीन देखें बोलने नहीं दे रहा है। टाइम खत्म। खामोश रहो, खामोश रहो, खामोश रहो, खामोश रहो, खामोश रहो, सामीन देखे खामोश नहीं हो रहा है, खामोश नहीं हो रहा है, खामोश रहो, खामोश रहा, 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 खामोश रहा। सामीन इसने 40 सेकंड ज्यादा बोला, 40 सेकंड ज्यादा बोला है, 40 सेकंड ज्यादा बोला है, 40 सेकंड ज्यादा बोला है, मैं देख रहा हूँ 40 सेकंड ज्यादा बोला तू। खामोश रहा, नहीं बाकी नहीं, लोग देख लेंगे। खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा, एकदम खामोश रहा, खामोश तेरा मरदूद कहीं का कज्जाब। खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा, मुझे बोलने दे, खामोश रहा, तेरा वक्त खत्म हो गया, खामोश रहा, मुझे बोलने दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मरदूद ने फिर झूठ बोला, इसने बोला कि चंद जुमला बोला है, चंद वरक, हालांकि चंद वरक का जुमला वहां है नहीं सामीन, ये फिर झूठ बोला मरदूद ने। और मेरा दावा ये था कि तेरा मुजद्दिद अपनी किताब के तहरीर की रोशनी में काफिर है और तू मेरे दावे से भागेगा नहीं। तो मेरा दावा तुम्हारे मुजद्दिद की किताब है, तुम्हारे मुजद्दिद की किताब में पेश करूंगा और तुम्हारे मौलवी की किताब पेश करूंगा, और तू हमारे घर का सहारा ले रहा है, जबकि अल मुहन्नद अल मुफन्नद ये मौजू है ही नहीं। मौजू तुम्हारे मुजद्दिद की किताब हुस्सामुल हरमैन में है, हरमैन है, जिसमें जो है तुम्हारा मुजद्दिद ने झूठ बोला है, तुझे साबित करना है। उसने जब बोला गालिबन, जब गालिबन बोल दिया तो ये इह्तिमाल आ गया, और जब इह्तिमाल आ जाता है तो इस्तिदलाल बातिल हो जाता है। फतवा और हुस्सामुल हरमैन में आग लगा देना चाहिए। सामीन, अब इसकी जिम्मेदारी ये है, मुझे साबित करेगा इसने ये बोला इसने कि वहाँ चंद वरक, हालांकि चंद वरक चंद जुमला वहाँ पे है नहीं। सामीन, तू झूठ बोला, ये झूठ बोला, इसे तौबा करेगा तू। दूसरा, ऊपर उसने झूठ ये बोला है, उससे भी तौबा नहीं किया। इसने क्या बोला, इसने झूठ बोला। सामीन, ये हमारी किताब का सहारा ले रहा है, जबकि तुझे हमारी किताब का सहारा लेना नहीं चाहिए, तुझे हमारे दावे पर रहकर बात करना चाहिए। तूने झूठ बोला है कि इल्म गैब की बात वहाँ चल रही है, जबकि मैंने हवाला पेश कर दिया हिफ्जुल ईमान से, वहाँ आलिमुल गैब के कब सवाल हुआ है, तो इल्म गैब कैसे बोल दिया? झूठ तुझसे रुजू नहीं किया, तो अभी तक रुजू नहीं किया। नहीं हुआ। मैं टाइम देख रहा हूँ सामने, मैं कितना मिनट बाकी देख रहा हूँ। अभी बाकी है 15 सेकंड बाकी है, 15 सेकंड बाकी है। तू क्यों बोला बीच में? बोल, तौबा कर, पहले तौबा कर, पहले क्यों बोला बीच में?
पहले तौबा कर, तो क्यों मुझे बोला? तू तौबा कर, पहले क्यों बोला बीच में? तू तौबा कर, पहले तौबा कर, पहले तौबा कर, तू क्यों बोला मेरे बीच में? बार बार बोलता रहे तौबा कर, तौबा कर, तौबा कर, तू पहले तौबा कर, पहले तौबा कर, बीच में बोलता रहेगा, मैं बात नहीं करूँ तुझसे। तो तौबा कर, पहले तौबा कर, पहले तौबा कर, तौबा कर, तू मेरे बीच में क्यों बोला? तौबा कर, तू मेरे बीच में क्यों बोला? तौबा कर, तौबा कर, तौबा कर, तू मेरे बीच में क्यों बोला? मेरे सामने नहीं, मेरे बीच में हराम खोर बोलता रहेगा। मेरे बीच में क्यों बोला? मेरे बीच में क्यों बोला? मेरे बीच में अल मुहन्नत का मौजू है ही नहीं, अल मुहन्नत का मौजू है ही नहीं सामीन। इस मौजू ने एक मरदूद ने इस क्या, मैं तुझे हुस्सामुल हरमैन का जवाब दे रहा हूँ। क्या हुस्सामुल हरमैन, क्या मैं तुझे हुस्सामुल हरमैन का जवाब, वो जो वहां झूठ बोला उसका जवाब दे रहा है तू? गालिबन बोला है 4 ओवर का। खामोश बैठ, खामोश बैठ, खामोश। तू मेरे बीच में क्यों बोला? पहले तौबा कर, तू पहले तौबा कर, पहले तौबा कर, तू अरे देवबंदी तुझे बहुत बड़ा मुनाजिर मानते हैं और तू पहले तौबा कर। मेरे बीच में क्यों बोलता है तू? मेरे बीच में क्यों बोलता है? अब तौबा कर, दोबारा आहत कर, मेरे बीच में नहीं बोलेगा तू। आहत कर पहले, जो नाम ने आज देवबंदी तुझे, तू आहत कर, मेरे बीच में नहीं बोलेगा तू। मेरा वसूल है, मैं शराइत तक बात करूंगा, शराइत तक बात करूंगा। तू नहीं बोलेगा? नहीं नहीं, मैं कसम खाता हूं तेरे बीच में नहीं बोलूंगा मैं। जब वक्त खत्म हो जाएगा तब बोलूंगा मैं। इसने कहा कि मौजू मैं हुस्सामुल हरमैन पर ही बात कर रहा हूँ, मैंने उसी का जवाब दिया। ये कह रहा है कि इल्म गैब का उसमें जिक्र नहीं है हिफ्जुल ईमान के अंदर। लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। सामईन किराम, आप खुद फैसला करें कितना बड़ा झूठ, कितना बड़ा धोखा, कितना बड़ा फ्रॉड ये अली असगर ने किया है। क्या हिफ्जुल ईमान के अंदर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म गैब की तौहीन नहीं की? क्या वहाँ इल्म गैब का जिक्र नहीं है? इसीलिए तो तमाम देवबंदी काफिर मुर्तद जहन्नमी है। इस बिना पर उलमा हरमैन शरीफैन ने कहा मन शक्का फी कुफ्री व अज़ाबी फकत कफर, क्योंकि हिफ्जुल ईमान के अंदर थानवी ने इल्म गैब रसूल की जानवरों पागलों से तशबीह देकर गुस्ताखी की। अब ये कह रहा है वहाँ इल्म गैब की बात ही नहीं है। कितना बड़ा झूठ बोल रहा है, आप खुद फैसला कर। अभी कह रहा है कि हुस्सामुल हरमैन के अंदर लफ्ज गालिबन इस्तेमाल किया, तो आला हज़रत ने वहाँ लफ्ज गालिबन इसलिए इस्तेमाल किया कि इल्म गैब का जो सवाल हुआ था, जो सवाली ने सवाल किया था इल्म गैब के, आलिमुल गैब के मुतालिक, तो वो जवाब इल्म गैब का देते हुए थानवी ने 4 वर्गों में जवाब दिया है। उसी का जिक्र आला हज़रत वहाँ करते हैं। इल्म गैब का जो जवाब थानवी ने दिया है वो 4 वर्गों में दिया है। मगर इसका आप हजरात तमाम इस बात को सुन लें, मैंने इब्तिदा में भी ये जवाब दे दिया था और अब भी इसको समझ लग गई है कि मैंने जवाब क्या दिया है। सामने किराम बात में कर रहा था अल मुहन्नत की, क्योंकि जब बात यहाँ होगी क्योंकि अल मुहन्नत का हुस्सामुल हरमैन का जवाब जो बंदी कहते हैं कि अल मुहन्नत है। इलियास गुम्मन अल मुहन्नत के हवाले में लिखता है सफा नंबर 61 पर, कहता है कि अल मुहन्नत के अंदर जो अकायद नजरियात नकल किए मौलाना सहारनपुरी ने वो गलत शोहरत पर हैं। अब बताएं, उसको कहते हैं अकीदे की किताब अल मुहन्नत को, और गंगोही कह रहा है कि गलत शोहरत पर अकायद जो है ना मौलाना सहारनपुरी ने लिख डाले। बताओ, शोहरत पर अकायद बनते हैं इन देवबंदियों के। सामने इकराम, इसको मैंने एक किताब और भेजी है जिसका नाम है हयात बाद ममात, जिसका मुसन्निफ है इन्हीं का मौलवी जो है मौलिफ सखी लिखता है। क्या क्या नाम, क्या नाम, क्या नाम, क्या नाम, क्या नाम, नाम क्या है, नाम क्या है, नाम क्या है, अरे इबारत पढ़ ले, किताब का नाम क्या है, किताब का नाम, किताब का नाम क्या है, अरे इबारत पढ़ ले दे, किताब का नाम क्या है, किताब का नाम क्या है, पढ़ ले दे, इबारत पढ़ ले दे। इबारत किताब का नाम है हयात बाद ममात। बाद ममात है, बाद ममात है, बाद ममात है, नहीं और क्या है? और इसका नाम क्या है? मुसन्निफ, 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 मुझे इबारत पढ़ ले दे, मुसन्निफ, मुसन्निफ हयातुल अंबिया अलैहिस्सलाम के मुतालिक उन हजरात का अकीदा जो उन्हीं के अपने फतावा। हो गया टाइम तुम्हारा टाइम हो गया, ज्यादा हो गया, ज्यादा हो गया, 30 सेकंड ज्यादा हो गया, 30 सेकंड, 30 सेकंड ज्यादा हो गया तुम्हारा, 30 सेकंड ज्यादा हो गया है तुम्हारा, 30 सेकंड ज्यादा, 30 सेकंड ज्यादा हो गया है, 30 सेकंड ज्यादा, 30 सेकंड ज्यादा हो गया है, 30 सेकंड ज्यादा हो गया है। सामीन देखे, मुझे बोलने नहीं दे रहा है। 30 सेकंड ज्यादा हो गया है, 30 सेकंड ज्यादा हुआ है। खामोश, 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 30 सेकंड ज्यादा, 30 सेकंड ज्यादा, 30 सेकंड ज्यादा, खामोश, खामोश। मेरा वक्त है, तुम्हारा वक्त खत्म, तुम्हारा वक्त खत्म, खामोश। 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट ज्यादा हो गया है तुम्हारा, 1 मिनट ज्यादा हो गया है, 1 मिनट 15 सेकंड हो गया है सामीन, 1 मिनट 15 सेकंड तुम्हारा हो गया है ज्यादा, 1 मिनट 15 सेकंड ज्यादा हो गया है तुम्हारा, 1 मिनट 15 सेकंड तुम्हारा ज्यादा हो गया है। खामोश, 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 खामोश। सामीन देखें, ये मरदूद, इसके इसकी इसकी इस पर खौफ देखें, सामीन मरा हुआ है, मेरा मिनट ले रहा है, 1 मिनट 15-20 सेकंड ज्यादा हो गया है सामीन। खामोश रहा, खामोश रहा, 1 मिनट 30 सेकंड ज्यादा हो गया है, 1 मिनट 30 सेकंड ज्यादा हो गया है,
1 मिनट 30 सेकंड ज्यादा हो गया है सामीन, देखें। खामोश रहा, खामोश खामोश। मेरा मिनट, मैं तुम्हारे बीच में बोला, तुम जब मुझे खामोश किया मैं खामोश हो गया, मैं तुम्हारे बीच में बोला। खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा, मेरी बारी में मत बोल, मैं खामोश रहा। खामोश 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 खामोश। 2 मिनट ज्यादा हो गए तुम्हारा, 2 मिनट ज्यादा, तुम्हारा 2 मिनट ज्यादा हो गए। अपनी बारी में पढ़ना, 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 अपनी बारी में, अपनी बारी में, अपनी बारी में, अपनी बारी में पढ़ना, अपनी बारी में पढ़ना, मेरी बारी में नहीं। 2 मिनट 10 सेकंड, 15 सेकंड ज्यादा हो गया सामीन। 2 मिनट 15 सेकंड तुम्हारा हो गया है। तुम्हारा खौफ लोग देखेंगे। 2 मिनट 15 सेकंड तुम्हारा ज्यादा हो गया है। 2 मिनट 25 सेकंड, 30 सेकंड, 2 मिनट 30 सेकंड, 2 मिनट 25 सेकंड हो गए तुम्हारे। 2 मिनट अब 40 सेकंड होने वाला है तुम्हारा। 2 मिनट 40 सेकंड हो गए तुम्हारे। 2 मिनट 40 सेकंड तुम्हारा हो गया है ज्यादा। 2 नहीं, अपनी बारी में पढ़ना। 2 मिनट में मुकम्मल करना है तुम्हें। 2 मिनट तय क्यों किया फिर तूने? खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा। अब 3 मिनट होने जा रहा है तुम्हारा। नहीं तो अपनी बारी में बोलना ना, अपनी बारी। फिर मुझे मेरी बारी में खामोश कराते हो। खामोश रहो, खामोश रहो, अपनी बारी में बोलना। सामीन इसका 3 मिनट ज्यादा हो गया है, इसका 3 मिनट सामीन ज्यादा हो गया है, लेकिन खामोश नहीं हो रहा है मरदूद। डरा कौन है सामीन देखें आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन देखें कौन डरा हुआ है। इस मरदूद ने कहा दावा पेश कर, मैं सामीन दावा पेश किया था कि तुम्हारा मुजद्दिद अपनी किताब हुसामुल हरमैन की इबारत तहरीर की रोशनी में कज़्ज़ाब दज्जाल मरदूद साबित हुआ। तो हुसामुल हरमैन मेरा दावा था और मौजू वही था। ये कहाँ लेके आया? ये लेके आया अल मुहन्नद अल मुफन्नद, जबकि हुसामुल हरमैन काफिर की किताब है और अल मुहन्नद अल मुफन्नद मुसलमान की किताब है। इस खबीस को पता नहीं है और नाम इसने लिया हयाती बादुल ममात, बाद ममात। किताब का नाम ले नहीं पा रहा है। जब मैंने पूछा किताब का नाम पढ़, बादुल ममात लिखा हुआ है और मुसन्निफ का नाम इसने नहीं पढ़ा। मरदूद मुसन्निफ का नाम नहीं पढ़ा। अब सामीन बताएं, जब मेरे मिनट में बात कर रहा है ये मरदूद, कितना खौफ तारी है इसके ऊपर। जब मैंने दावा पेश कर दिया तेरा मुजद्दिद अपने किताब में कहा है गालिबन 4 वर्का उसमें उसने तसनीफ की है, तो गालिबन जब कह दिया एहतिमाल आ गया, और जब एहतिमाल आ गया इज़ा जाल एहतिमाल बतरल इस्तिदलाल बातिल हो जाता है, तो तेरा मुजद्दिद का जो दावा और फतवा कुफ्र हुसामुल सब बातिल किताब साबित हुआ। तुझे इसका जवाब देना है। इसका जवाब देने के बजाय मरदूद ने कि गालिबन क्यों कहा, इस मरदूद को चाहिए था जवाब देता अपने मुजद्दिद की इस कज़्ज़ाबियत और दज्जालियत पर पर्दा डाल करके हुसामुल हरमैन का सहारा लेकर के तकरीबन 3 मिनट ज़्यादा इसने बोला अपनी बारी में, जबकि शराइत तय थी कि 2 मिनट बात करेगा, 3 मिनट नहीं, 2 मिनट में खामोश हो जाएगा। मुझे खामोश करता मैं खामोश हो जाता हूँ, लेकिन सामीन खामोश कराता रहा। 2 मिनट ज़्यादा बात कर लिया इसने, लेकिन मरदूद ने जवाब नहीं दिया कि तेरा मुजद्दिद ने गालिबन जो कहा है, एक गालिबन कहने की बुनियाद पर एहतिमाल लाजिम आता है कि नहीं आता है, तो तुझे सबसे पहले जवाब देना इस बात का है। नहीं, खामोश रहा, खामोश रहा, खामोश रहा। अब तू 2 मिनट बोलेगा, जवाब दे, गालिबन का जवाब देगा तू। मैंने गालिबन का 1 बार नहीं 1000 बार इसको जवाब दे दिया। अब ये कह रहा है कि उसमें एहतमाल आ गया। कहाँ एहतमाल आया सामने इकराम? एहतमाल की बिना पर हुक्म कुफर वो नहीं लगता जो इनके अकादिरों पर लगा, वहां कोई एहतमाल नहीं। सारी कुफरिया इबारात हैं, उन पर फरमा दिया गया। उलमा शरीफैन ने फरमा दिया मन शक्का फी कुफरी व अज़ाबी फकत कफर। ये कह रहा है एहतमाल आ गया। सामने इकराम गौर करें आप, आज मैंने गालिबन का जवाब कई बार दिया। थानवी से जो सवाल किया गया था, सवाली ने जो सवाल किया, उसके जवाब में थानवी ने इल्म गैब के मुतालिक जो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म गैब की तौहीन की है, उसके मुतालिक आला हज़रत कह रहे हैं कि गालिबन 4 वर्कों पर उसका जवाब दिया है। अब एहतमाल कहाँ आ गया? तो थानवी ने यकीनन 4 वर्कों पर ही उसका जवाब दिया है, जिसमें इल्म गैब रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरी तौहीन की है। अब ये कह रहा है यहाँ एहतमाल आ गया, यहाँ शरी में और एहतमाल में फर्क नहीं पता। ये शरी कुफ्र है जिसका आज तक उलमा देवबंद दिखा ना कर सके। मैं सामने इकराम मुझसे कह रहा है कि मैंने इसको जो है ना अल मुहन्नद पे आ रहा हूँ। सामने इकराम अभी से ये नहीं पता इल्जाम और खातम दिमा हुमा काहिलहु, क्योंकि इल्जामी जवाब देना भी मुझ पर जरूरी है। सामने इकराम और वो मुनाजरे का हिस्सा होता है इल्जामी जवाब देना भी। अभी यही इनकार कर दे तो मैं इसको घर से भी हवाले जात दे दूंगा। सामने इकराम अल मुहन्नद जिसको कहते हैं कि ये हुसामुल हरमैन का जवाब है अल मुहन्नद, तो बकौल देवबंदी ही के हम सवाल करते हैं कि ये जब हुसामुल हरमैन का जवाब था तो थानवी देवबंदियों को आला हजरत अजीमुल बरकत के हयात ही नशाया क्यों नहीं करवाया?
اور کئی سال گزرنے کے یعنی کہ 27 سال بعد مرنے کے، سہارنپوری جب مر کے 27 سال ہو گئے اس کے بعد تو شائع کرایا گیا، وہ 12 سال انتقال کو وفات کو اعلیٰ حضرت کے ہو گئے، اس کے بعد شائع کرایا گیا۔ اور الیاس گمن کہتا ہے کہ مولوی خلیل احمد سہارنپوری نے شہرت کی بنا پر عقائد کو اس میں لکھ ڈالا تھا، پھر اس کو ترمیم کی گئی، گھٹایا گیا، بڑھایا گیا، اس کے بعد اس کو شائع کیا گیا، منظر عام پر لایا گیا۔ یعنی کہ اس سے بالکل واضح ہو رہا ہے کہ المحنت عوام کو دھوکہ دینے کے لیے لکھی گئی۔ حسام الحرمین بالکل حق کتاب ہے الحمدللہ، اور تمام مسلمانوں کا اس پر یقین ہے، اور علماء حرمین شریفین نے فرما دیا من شک فی کفری و عذابی فقط کفر، علماء دیوبند کے حوالے سے۔ اب یہ کہہ رہا ہے اس کا جواب نہیں دیا، سامعین کرام اس کو میں نے بارہا جواب دیا۔ زیادہ تمہارا ٹائم ہو گیا زیادہ ہو گیا، خاموش رہو، زیادہ ہو گیا تمہارا ٹائم، خاموش رہو، ٹائم زیادہ ہو گیا تمہارا، ٹائم ہو گیا 30 سیکنڈ زیادہ ہوا، 30 سیکنڈ زیادہ ہوا تمہارا۔ دیکھو سامعین میری باری میں خاموش نہیں ہو رہا ہے، میں جب مجھے بولتا ہے خاموش، میں خاموش ہو جاتا ہوں۔ خاموش رہو۔ دیکھو سامعین اس نے 40 سیکنڈ زیادہ بولا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جب بولتا ہوں خاموش، جب بولتا ہے مجھے میں خاموش ہو جاتا ہوں، لیکن میرے بارے میں خاموش نہیں ہوتا ہے۔ سامعین اس نے بولا کہ اس کا مجدد نے لکھا ہے 4 ورقہ پر تھانوی نے جواب دیا ہے، جبکہ سامعین اتنا کذاب دجال مردود ہے، حسام الحرمین میں یہ جملہ نہیں ہے کہ 4 ورقہ پر جواب دیا گیا ہے، یہ نہیں گئے، اس نے گستاخی ثابت کی۔ 4 ورقہ کی رسالہ اس میں گستاخی ہے، 4 ورقہ کی اس پر اس نے یہ نہیں کہا کہ اس میں جواب دیا ہے۔ اتنا بڑا کذاب دجال ہے، اور یہ بول رہا ہے حسام الحرمین حق کتاب ہے۔ سامعین دیکھو میں بتا رہا ہوں آپ کو، سامعین دیکھیں بتا رہا ہوں، ایک کتاب ہے یہ امام اہل سنت نمبر محمد منیر رضا قادری، یہ بول رہا ہے یہ حسام الحرمین حق کتاب ہے۔ تمہارے اس بڑے ادارہ جامعہ اشرف مبارک پور کے دفتر اصلاح اساسی میں اراکین مدرسین اور غاربی فارغین کے لیے فارغین کے حسام الحرمین کی حرف بحرف تائید شامل ہے دستور کے یہ ایسی جس میں عہدیدار اعلیٰ کو بھی چھیڑ چھاڑ کرنے کا حق حاصل نہیں ہے، پھر بھی وہاں کے بعض فارغین کہاں کے مبارک پور کے اشرفیہ کے حسام الحرمین پر نظر ثانی کا شدت سے تقاضا کر رہے ہیں کہ اس پر جو ہے نظر ثانی کرنے چاہیے، اس کے فتوے پر کوئی یہ قلم ہاتھ کرنے چاہیے، فتویٰ لگانا چاہیے، اس کو رد کرنا چاہیے۔ سامعین مردود نے جبکہ میرا دعویٰ تھا تیرا مجدد اپنے حسام الحرمین کی تحریرات کی روشنی میں کذاب دجال ثابت ہے، تو اس کو چاہیے تھا اور جو غالباً لکھا ہے، غالباً پر احتمال آتا ہے، اور تو یہ ثابت کرے گا دلیل دے کر کے غالباً اغلب کے قیاس اٹکل سے کوئی بات پیش کرے۔ خاموش رہا، باقی ہے میری بارے میں نہیں بولنے کا، مردود کہیں کا۔ سامعین اس کی خاموش رہا، میری بارے میں نہیں بولنے کا، خاموش رہا، کذاب کہیں کا، خاموش رہا، مردود حرام خور۔ سامعین پھر بول رہا ہے بیچ میں، خاموش رہا، حرام خور کہیں کا۔ سامعین دیکھیں اس مردود نے، میں نے سامعین کتاب حوالہ بھیجا ہے، اس کو یہ حوالہ بھیجا ہے، یہ مجھے بولنے نہیں دے گا سامعین، یہ میں نے حوالہ بھیجا ہے کون سی کتاب، یہ فاضل بیر المحجاز کی نظر میں، اس میں لکھا ہے کہ صفحہ نمبر 198 پر ایسا علم جس میں پاگل دیوانے بچے اور جانور درندے شریک ہوں اس سے آپ کی ذات عرفہ اعلیٰ ہے، اس پر خود مولانا اشرف علی تھانوی کو دھیان نہیں گیا، بہرے کا ہر بات کی اچھی تعویل کرنی چاہیے۔ اس کے عالم کہہ رہے ہیں کہ حسام الحرمین کی عبارت میں فتویٰ دیا گیا ہے وہ تعویل کرنا چاہیے، فتوے کے لائق نہیں ہے۔ اور یہ مبارک پور کہاں، اشرفیہ مبارک پور، بڑا مدرسہ، مشہور معروف مدرسہ ان کا، اس کے فارغین لوگ کہہ رہے ہیں کہ حسام الحرمین کے فتوے پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ اور یہ مردود آبی کا چیلا جس کو یہ عبارت نہیں پڑھنے آتا ہے، مناظرین پڑھتا ہے یہ، اور اس پہ ایک دم جاہل ہے، یہ فتویٰ لگانے کے لیے آیا ہے۔ سامعین دیکھیں، سامعین اب یہ پہلی بات تو یہ ہے اس نے کچھ شرائط کی دھجیاں اڑائی، 2 منٹ طے کیا گیا تھا اور یہ 4 منٹ بولا، 2 منٹ زیادہ بولا، میری بارے میں ہمیشہ بولتا رہتا ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں شرائط کے پابند تم خود نہیں ہو۔ دھجیاں اڑ گئی سامعین مردود کی، اس نے میرے دعوے کی مخالفت کی اور کذاب دجال ثابت ہو گیا، اس کا مجدد دفاع کر نہیں پایا مردود نے۔ سامعین میرا دعویٰ تھا، جس طرح دعویٰ تھا اس کو چاہیے تھا کہ دعوے کے مطابق یہ اپنا دفاع کرتا، لیکن کہاں گیا اور کتاب کا نام نہ پڑھ پا رہا ہے، نہ مصنف کا نام نہ پڑھ پا رہا ہے، نہ یہ
مناظرے کے جو اصول ہے نا وہ پڑھ پا رہا ہے، اس کی غلطی میں نے نکالی، لیکن یہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ اپنی غلطی کا اس نے تسلیم کیا۔ خیر یہ جاہل لوگ ہیں، آپ سمجھ سکتے ہیں، یہ کسی لائق نہیں ہے بات کرنے کے، ہمارے سے کیا مقابلہ کریں گے۔ ہماری ہر باری میں دیکھیں کس طرح یہ دخل اندازی کر رہا تھا، اور جب خاموش ہونے والا تھا، وقت ختم ہونے کے بعد خاموش نہیں ہو رہا تھا، یہ دھجیاں اڑ گئی، ننگا ہو گیا رفعت انصاری۔